अड्याला से तुम लोग फारग हो गए? नहीं, अब उधर जाते हैं, परसों जाएंगे। इधर ही रुक जाए। आज अड्याला से रौनक खत्म हो गई। वैसे मैडम ऐसा लग रहा अभी है, ठहरो। वैसे सिर्फ एक सवाल ये कि ऐसा लग रहा है कि खान साहब की इजाज़त के बगैर फैसले हो रहे हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा सुन्नी इत्तेहाद कौंसल से खान ने नहीं इजाज़त दी, फिर किसने की है ये? क्या एक सेकंड, ये फैसला किसने किया है? मेरी बात सुनो। आज हम किस चीज़ के लिए आए यहाँ? जी। आप में हम खुश लग रहे हैं? आज की समात के बारे में क्या आज कहेंगे? समाज के बारे में, आज की समाज ज्यादा जरूरी चीज है असल में। खान साहब शाह महमूद तब नहीं बाहर जाएंगे, यहाँ से रास्ता भी बंद किया है। आज समात हो रही थी और हो रही थी साइफर के ऊपर, और यही बस डिस्कशन का पॉइंट है। आप मुतमईन हैं कोई आज की समात से? जजेस आज गौर से सुन रहे थे, एक दफा बाहर बात इंशाल्लाह उम्मीद है कि दूसरी साइड से ख़त्म होकर कल ही शायद आर्डर हो जाए साइफर केस में, तो उम्मीद है कि कल तक ये साइफर जो है ठिकाने बढ़ जाएगा। हामिद रज़ा साहब, आप क्या समझते हैं आज की समात के बारे में? देखिए, हुकूमत के पास कहने के लिए कुछ नहीं है। हम डे फर्स्ट से एक ही बात कह रहे हैं। पहले आप कहते थे साइफर था नहीं, फिर आपने कहा साइफर है, अब आप साइफर के हवाले से कोई बात भी नहीं कर पा रहे, तो देयर इज़ नो केस बेसिकली। तो हम तो समझते हैं उस वक्त से लेकर अब तक वक्त का ज़ाया है, और खान को तो सिर्फ नाजायज़ वो उसका निशाना बनाया जाए, विक्टिमाइज़ किया जा रहा है पोलिटिकली। बनी गला मीटिंग का जिक्र हुआ बार बार, जबकि प्रोसिक्यूशन को डॉक्यूमेंट पेश नहीं कर सकी कि उस मीटिंग के अंदर साजिश हुई है। आप क्या कहेंगे कि उस मीटिंग का बयानिया सारा साइफर के ऊपर जो खड़ा था वो सारा खत्म हो गया? प्रोसिक्यूशन वालों का तो जो दिल करता है रात को बैठ के बना लेते हैं, सुबह बयान दे देते हैं, एविडेंस होता नहीं है। और साइफर जिसने भेजा था उसकी डोनाल्ड लू की परसों खुद अपनी पेशी है तो इंशाल्लाह जिन्होंने साइफर बनाया, जिन्होंने भेजा, जिन्होंने साइफर की बुनियाद पे इस मुल्क में खिलवाड़ खेला, अल्लाह ताला जो है उन तमाम को निशान इबरत बना दी। इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर के साथ और पार्टी के साथ साइफर के नाम पे और 9 मई के नाम पे जो ड्रामे किए, जो हैबतनाक खेल खेला है, इंशाल्लाह ये अदालतों से और सड़कों पे और असम्बली के अंदर हम इन तमाम जो जंग उन्होंने छिड़ी हैं, अब हम मंतकी अंजाम तक पहुँचे। परवेज साहब, आप दोनों फ्रेम में हैं, साहबजादा हामिद रज़ा साहब भी हैं। हमारा इशू कोई नहीं है, मैं पहले आपको खत्म हो गया साहब, है ही नहीं था। तहरीक इंसाफ 23 मार्च को जलसा करने जा रही है इस्लामाबाद में, तो किस जगह जलसा वो जलसा जो हम करने जा रहे थे 23 मार्च को, चूँकि अयाम कम पड़ रहे हैं, कल खान साहब से मुलाकात है इंशाल्लाह। हम ये तजवीज़ कर रहे हैं कि उसको 30 मार्च पे रात के 10 बजे ये वहाँ पे हम ले जाएं। ये किस जगह किया जाएगा? ये 3 जगह हमने दिए इंतजामिया को, डी चौक दिया है, F9 पार्क दिया और परेड ग्राउंड। कितने लोग आएंगे जलसे में आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? कौन कौन से पूरे मुल्क से आएंगे कारकुन या इस्लामाबाद के लोग आएंगे कि ना, ये बहुत बड़ा जलसा होगा, अजीमुशान जलसा होगा। हम हाई कोर्ट में कल इस पे लॉन्ग मार्च की प्लान कर रहे हैं आप? मुसलसल आपने FIA में आज आप पेश हुए हैं, आपने वहाँ पर गुफ्तगू भी की है, उस हवाले से जरा बता दीजिए क्या शवाहिद आपने सामने रखी है, और आपने कहा कि आपके पास एविडेंस भी मौजूद है, ऑडियो भी मौजूद है। आप मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, शवाहिद का जिक्र भी कर दिया है। अब एक ही चीज़ पे 3 जगहों पे इंटरव्यू देना, वो लोग भी बोर हो जाएंगे कि हर जगह पे ये खड़ा होकर साहब आप मुसलसल लॉन्ग मार्च की बात कर रहे हैं, अब जलसों का शेड्यूल भी आपने दे दिया है, तो कोई लॉन्ग मार्च की प्लान है ईद के बाद? लॉन्ग मार्च की जब वक्त आएगा तो लॉन्ग मार्च भी आ जाएगा। परवेज साहब, आपने KP गवर्नमेंट के बारे में बताया है कि साबका गवर्नमेंट जो है उसमें काफ़ी करप्शन हुई है, और करप्शन के बाद मैंने ये नहीं कहा था, मैंने ये कहा था कि साबिका PTI के दौर में जिन लोगों ने करप्शन की थी वो गंगा में धुल गए, स्नान करके वो अब साफ सुथरे हो गए, किसी ने छेड़ा तक नहीं, न गिरफ्तार किया, न कोई करप्शन का केस उन पे चला। मैंने नाम भी लिए थे महमूद खान की और दीगर अफराद की, तो ये मैंने जिक्र किया था। ख्वाजा आसिफ जो हैं उन्होंने एक ट्वीट किया है कि इमरान खान जेल में ऐसे बैठा है जैसे उसका नानी का घर हो, तो आप क्या कहेंगे इसको? मेरा ख्याल है हकीकत में अडियाला जेल इनकी ख्वाजा आसिफ की नानी का घर है। अच्छा, लास्ट में ये देखिए कि अंदर आपकी आंख लगी थी सर, रास्ता हम जब तो मराकिबे में चले जाते हैं, मराकिबे में चले जाते हैं जनाब। आज PTI में एक को हाई कोर्ट के अंदर नहीं आने दिया गया, बहुत सारे मैंने बाहर हैं, क्या कहेंगे? हमें बताया नहीं है कि कोई बाहर है, बाहर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, नहीं बहुत सारे आए थे अंदर।
बस रुक जाइएगा सर। बताइए कार्रवाई बढ़ी है इस केस में। देखो मेरिट पे अभी फर्स्ट टाइम शुरू हो गया, जो साइफर केस है वो शुरू हुआ है और शेयर का केस जब शुरू हो जाता है तो पहले चार्ज पढ़ा जाता है, उसके बाद एविडेंस होगा, अब तो चलेगा। लेकिन हमारी अपनी कोर कमेटी की मीटिंग है, उसके सिलसिले में जाना है। अदरवाइज़ प्रोसीडिंग इस वक्त चल रही है, 3:30 बजे हैं पर प्रोसीडिंग चल रही है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला प्रोसीडिंग कंक्लूड होगी और जब कोर्ट इसको देखेगा तो कोर्ट को बिल्कुल रोज़ रोशन की तरह आया होगा कि इसमें सारी वायलेशन हुई है। तो ड्यू प्रोसेस की वायलेशन है, मेरिट की तो अलग बात है, लेकिन इवन ड्यू प्रोसेस की वायलेशन है जिसमें आप क्रास की इजाज़त नहीं देते, ये हक़ दिफा आप नहीं देते, आप जल्दी से दूसरे वकीलों को एंगेज करके खुद जज कह रहा है जी मैंने इतने वकीलों से आपको जरा कराने की इजाज़त देनी है और अपनी वकीलों से 2-4 स्टेटमेंट करा करके आप केस क्लोज करो, ये तो बिल्कुल जस्टिस का मजाक बना हुआ था। सर 2 दिन हंगामा चलता रहा, क्या मसला है, कहाँ पे कम्युनिकेशन गैप है, क्या सुन्नी इत्तेहाद में शामिल होने का फैसला गलत था या वापस आने का, अब क्या चक्कर है? नहीं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में फैसला शामिल होना बिल्कुल सही था, संजीदा बेहतरीन फैसला था, उस वक्त की मुनासिबत से था, हमने सब कुछ देखा हुआ था, हमने इसका प्रोसेस पूरा तरीक़ेकार अडॉप्ट किया हुआ था, हमने अपने पार्टी के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के जो प्रायोरिटी लिस्ट है वो और वोमेन की ये हम जमा करा चुके थे, हम उसके लिए जा रहे थे। इलेक्शन कमीशन चूँकि हमें इजाज़त ही नहीं दे रहा था, इलेक्शन कमीशन ने हमारे वोमेन को रोका, उनको स्क्रूटनी नहीं करवाई, उनके लिए शेड्यूल चेंज किया, फिर नज़रियाती का उन्होंने कंप्लीट कर लिया। आखिरी दिन जो था वो 13 जनवरी है, उस दिन हमसे उन्होंने बल्ला छीन लिया, हम उसके बगैर रह गए। जब इलेक्शन हुआ हम वापस आए। आप सारे पॉलिटिकल पार्टी देखें, तकरीबन 17 पॉलिटिकल पार्टी मेड इट टू द पार्लियामेंट। वो पॉलिटिकल पार्टी वो तकरीबन 16-17 पार्टीज़ थी जिनके पास निशानात उन्होंने सबमिट कर दिए थे और उनके पास जो लिस्टें हैं वो इलेक्शन कमीशन में जमा करा चुकी थी वो पॉलिटिकल पार्टीज़। उनमें से हमारे लिए जो वाइबल पार्टी थी जिसको हम ज्वाइन कर सकते थे वो यही पार्टी थी जिनमें से कर दिया था, क्योंकि जमात इस्लामी भी जा चुकी थी, वो भी प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सके थे, आफ्ताब शेरपाव पार्टी भी नहीं कर सकी थी, वो दूसरे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के साथ भी हम नहीं जा सकते थे, यही पार्टी थी और ये हमारा पहला था। हमने सुप्रीम कोर्ट को पहले दिन कहा था कि ये हमें ख़दशा हो सकता है, हमसे रिज़र्व सीटों का होगा। रिज़र्व सीटों के लिए एक चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है, वो है आर्टिकल 51 जो कैटेगोरिकली यही कहता है कि पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं मिलेंगी। दैट्स पीरियड। बाकी रख ले, सुप्रीम कोर्ट फैसला करे कि बाकी मानदा सीटें फिर किसको मिलेगी। शेर अफजल मरवत साहब जो है वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो गुज़िश्ता दौर हुकूमत में वहाँ बहुत ज़्यादा करप्शन हुई KPK में, और जबकि तहरीक इंसाफ का नारा है कि करप्शन के ख़िलाफ़ हम खड़े हुए हैं और निज़ाम के जो है वो। देखिए ये उसका ज़ाती ओपिनियन है, बिल्कुल ज़ाती ओपिनियन। अगर उसको उसका कोई इल्म है तो वो अपना ओपिनियन रख सकता है, कोई बात कर सकता है। मेरे इल्म में कोई ऐसी बात नहीं। और PTI ने जो लास्ट हुकूमत की थी सबसे बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई थी और बहुत अच्छी हुकूमत चल सर रही अच्छी बात हो तो सब सुनते हैं, लेकिन धमकी आमेज़ लहजा हो तो इसका मतलब है उसमें ख़राबी है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह ने कहा कि मैं वो बातें बता सकता हूँ कि मुंह दिखाने के लायक PTI के रहनुमा नहीं रहेंगे। तो क्या खराबी है कि वो कौन सी साजिशें हैं? कोई खराबी नहीं थी, इस तरह नहीं। उन्होंने जो कोई अल्फाज का पता नहीं किस तरह के उसका इशारा है, लेकिन हमारा फैसला भी सही था और उनका भी फैसला सही था। हमारा इत्तेहाद है और इंशाअल्लाह ताला ऐसा ही रहेगा। ऐसे क्या सबूत हैं? ऐसे हामिद सबूत रजा क्या साहब हैं? हमारे साथ बहुत पहले से। हामिद रजा साहब आज से नहीं, इमरान खान साहब के ज़माने के सालों से साथ उनके साथ हैं, मजबूत खड़े हैं। परवेज़ खटक भी सालों से थे ना, धोखा नहीं, देने बस वाले वो तो हो बहुत जाता सारे है। थे सालों से। कभी कभी इस तरह का कोई काली भीड़ निकल आती है। अच्छा, मरीम नवाज साहब ने कोट लखपत जेल का जो है वो दौरा किया है, वहाँ पे नवाज शरीफ साहब की जो पिक्चर भी लगाई गई थी, इफ्तारी का इंतज़ाम भी किया गया था। तासुर दिया जा रहा है कि मरीम नवाज साहब जो आवाम में बहुत ज़्यादा मकबूल हो रही, क्या कहेंगे इस पर? देखिए टिकटॉक तो अच्छी बना रही हैं, उन्होंने टिकटॉकर जो टीम रखी हुई है वो तो उनकी ज़बरदस्त है। मैं बड़ा उसको टिकटॉकर टीम को अप्रिशिएट करूँगा कि अच्छी टिकटॉक वो बना रहे हैं, लेकिन बजाय ये कि लोगों की तजलील करें, गरीबों के साथ उनकी तस्वीरें बनाकर। मैं आपको अब सरगोदा की एक मिसाल देता हूँ। वहाँ पर गए तो राशन जो है ना तकसीम करना था, इन्होंने क्या किया कि लोगों के साथ तस्वीर बनाई और फिर कहा कि ठीक है जी जाएँ, आपका नाम नहीं आया लिस्ट में। तो उन्होंने कहा इसका मतलब आप तस्वीर हमारी खींच के ऊपर भेज रहे हैं कि हमने इनको राशन दे दिया, तो आप राशन दे ही नहीं रहे। घटिया क्लास का घी और जो सामान वो दे रहे हैं वो बिल्कुल उसकी कोई जो है ना वो क्वालिटी नहीं है। आप दूसरी तरफ देखें कि KPK के अंदर 10,000 नकदी जो है वो जो स्टार्ट हुई है, वो भी जो सर्वे किया गया था, जो इमरान खान ने एक इंडिपेंडेंट सर्वे करवाया था, जो गैर जानबदाराना सर्वे था, जिसके तहत वो सिर्फ़ और सिर्फ जो लोग उस के अंदर आते हैं
ان کو صرف وہ فراہم کرنا تھا. تو آپ کے سامنے ہیں یہ ساری چیزیں. یہاں پر مریم نواز صرف اور صرف سوائے ویڈیوز بنانے کے پریکٹیکلی کوئی کام نہیں ہے. ویڈیوز بنانے سے، ٹک ٹاک بنانے سے آپ کے ملک نہیں چلتے کہ ملک کی آپ کی فلاح اس وجہ سے ہو. یا آپ ایک پودا ادھر ویڈیو بنا لیں اور پھر پورے پاکستان کے اندر کوئی پودا نہ لگائیں، صرف 2-4 پودے لگا دیں، وہ ویڈیو آ گئی کہ آپ پودے لگا رہے ہیں. بیسیکلی یہ ہے کہ آپ نے ملک کے اندر قانون کی بالادستی کرنی ہے. جو آپ خود ہار گئی ہے اپنے حلقے سے، وہ کیا قانون کی بالادستی کرے گی؟ ملک کے اندر جب قانون نہیں ہوگا تب تک باہر سے کوئی سرمایہ کار نہیں آئے گا. اور یہی عمران خان کی جنگ ہے. آج بھی قیدی نمبر 804 آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے جنگ لڑ رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر قانون کی بالادستی ہو. جیسے کپتان عمران خان نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا، اس دفعہ 8 فروری کو لوگوں نے ان سارے گھس بیٹھیوں کو بڑا واضح طور پر جواب دے دیا ہے. جب یہ ووٹ مانگنے گیا ہے تو انہوں نے آگے سے انکار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ. یہ ہے اصل تبدیلی جو عمران خان نے کرا کہ یہ جو کمپین ایک چلائی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر، اور خاص جماعتیں جو ہیں وہ لگی ہیں صرف اور صرف بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے. ایک کہ جی جو فلسطین ہے اس کے حق میں جو قرارداد ہوئی تھی وہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مخالفت کی تھی. تو بڑی غلط بات کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. عمران خان صاحب نے ہمیشہ فلسطین کی بات کی، اور آپ کے سامنے ان کی سپیچز ہوں گی جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب یہ کہا تھا کہ کسی صورت ہم جو اسرائیل ہے اس کو کبھی بھی ریاست تسلیم نہیں کرتے. اور یہ جب میری ملاقات ہوئی تھی عمران خان صاحب سے یا ایک ہفتہ پہلے ہوئی تھی، اس وقت بھی یہ بات ڈسکس ہوئی تو عمران خان صاحب نے فلسطین کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے کہا کہ زیادہ سے زیادہ آواز اٹھائی جائے. ہمارے مسلمان بھائی، بزرگوں، بہنوں پہ، بچوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے اوپر بولیں. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ نواز شریف نے کیا آتی کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے؟ نہیں دی، کیونکہ یہ ایک لابی ہے. اس نے ان لوگوں نے ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں، اور وہ ایگریمنٹ جو لندن کے اندر ہوا ہے اس کا یہ حصہ ہے. وہ امریکہ کے ساتھ کیا ہے، اس میں یہ بھارت بھی شامل ہے. تو یہ ساری ان کی ایک لابی ہے. اور عمران خان ایک محب وطن پاکستانی ہے جس نے ہمیشہ مسلمانوں کی پوری دنیا میں بات کی. کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. غلط رنگ دیا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے جی کہ وہاں پر شہداء جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر جو ہے نا یہ سیاست کر رہی ہے پی ٹی آئی. اس بات کی بھی پرزور مذمت کرتے ہیں. عمران خان کے ہر ویڈیو پیغام آپ کے سامنے بیان ہوگا جس میں انہوں نے بڑا دو ٹوک کہا ہے کہ یہ ادارے بھی ہمارے ہیں، یہ ملک ہمارا ہے. اور عمران خان اس ملک کی جنگ لڑ رہا ہے. یہ اداروں کے اوپر جو ہمیشہ پریشر ڈالا جاتا ہے کہ مسلط کیے جاتے ہیں لوگ اور پھر مرضی سے فیصلے کروائے جاتے ہیں، یہ جنگ جو رول آف لا کی لڑ رہا ہے وہ چاہتا ہے کہ قانون کی بالادستی ہو ملک کے اندر. اور تیسری یہ چیز جو عمران خان کے ساتھ یہ منسوب کرتے ہوئے کہ انہوں نے یہ کیا، اس نے وہ کیا. دیکھیں عمران خان جتنے ان کے اوپر کیسز ہیں سارے جھوٹے ہیں، کسی کیس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور میں یہ بتا دوں جو ہمارے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا، بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں کسی صورت ہم اس کو قبول نہیں کرتے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ریلیاں، جلسے، یہ قافلہ جو ہے نا لانگ مارچ کی طرف جا رہا ہے. میں اگلے دن بھی آپ کو کہا تھا لانگ مارچ کی طرف جا رہا ہے. اور کان کھول کر سارے سن لیں کہ کسی صورت ہم ان کو مینڈیٹ کے اوپر جو ڈاکہ ڈالا گیا یہ عوام کی امانت ہے. یہ اس ڈاکے کو ان کے حلق سے میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ ہم نکالیں گے. دیکھیں 5 سال کے بعد ایک وقت آتا ہے. خان صاحب سے جب میری ملاقات ہوئی تو خان صاحب کے جو ورڈز تھے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. عمران خان صاحب نے 4-5 دن پہلے مجھے کہا کہ 5 سال کے بعد ایک وقت آتا ہے، اور لوگوں کو اس دفعہ سب سے زیادہ مایوسی اس بات کے اوپر ہوئی ہے کہ انہوں نے ووٹ دیا ہے اس کی گنتی نہیں ہو رہی. تو 5 سال کے بعد ایک بندے کے پاس وقت آتا ہے ووٹ ڈالنے کا، آپ اس کے ووٹ کا حق جو اس نے استعمال کیا ہے اسی ضائع کر دیں گے تو لوگوں کے پاس پھر کیا بچے گا. تو بڑی دو ٹوک کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے بڑا ہی اس کے اوپر کنسرن شو کیے کہ جو مینڈیٹ ہے اس کو واپس لیں گے. اور کسی صورت جن چوروں نے، جن ڈاکوؤں نے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے ان کے ساتھ کہتے ہیں جی کہ بات چیت کرو. بھائی بات تب ہوگی، سلسلہ آگے تب سٹارٹ ہوگا جب پہلے ہی مینڈیٹ کے اوپر بات کریں نا. کہ آپ اگر چوری مینڈیٹ کر کے ڈاکہ ڈال کے اسمبلی کے اندر بیٹھیں گے اور پھر کہیں گے کہ ہمیں چھیڑے بھی نہیں اور ہمیں حکومت کرنے دیں، یوں تھوڑی ہوتا ہے. وہاں پر آپ گرفتاریاں کر رہے ہیں، مریم نواز گرفتاریاں کروا رہی ہے. پنجاب میں کیا ہوا لوگوں کے ساتھ؟ آج بھی ہمارے ایم پی ایز اندر ہیں، آج بھی ہمارے ورکرز اندر ہیں. اور ادھر آپ مصالحت کی اور بات کرتے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ ہوں، میں وزیر اعظم ہوں پورے پاکستان کے ہر جماعت کا. یہ صرف اور صرف ان کے جو ہے وہ پراپوگنڈے، غلط بیانی، جھوٹ اور جو ان کے ایمان بوگس ہیں
جس کے تحت یہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تھینک یو. پنجوزہ صاحب، کل مریم نواز صاحبہ نے کوٹ لکھپت جیل کا جو ہے وہ دورہ کیا ہے. ہاں جی. وہاں پہ نواز شریف صاحب کی جو پکچر بھی لگائی گئی تھی، افطاری کا انتظام بھی کیا گیا تھا. تاثر دیا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو عوام میں بہت زیادہ مقبول ہو رہی ہے، کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، ٹک ٹاک تو اچھی بنا رہی ہیں. انہوں نے ٹک ٹاکر جو ٹیم رکھی ہوئی ہے وہ تو ان کی زبردست ہے. میں بڑا اس کو ٹک ٹاکر ٹیم کو اپریشیٹ کروں گا کہ اچھی ٹک ٹاک وہ بنا رہے ہیں. لیکن بجائے یہ کہ لوگوں کی تذلیل کریں، غریبوں کے ساتھ. دیکھیں، آج کے کیس میں دو بہت اہم چیزیں تھیں جو چلان میں پڑھی گئی. جب انہوں نے وہ تقریر پڑھی جس تقریر کی بنیاد پر عمران خان صاحب کو 10 سال سزا دی ہے کہ آپ نے عوام کے ساتھ یہ تمام انفارمیشن شیئر کر لی ہے، جب وہ تقریر جج صاحب نے سنی تو انہوں نے کہا اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو شیئر ہوئی ہے، جو کمیونیکیٹ ہوئی ہے، یا اس میں یہ تو ایک پولیٹیکل کانٹینٹ ہے، اس کا یہ تو پولیٹیکل سپیچ ہے. نہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کوئی ایسی بات بتائی ہے، نہ عمران خان صاحب نے ایسی بات بتائی ہے. تو کس نے اس کو انٹرپریٹ کر لیا؟ یہ بات سپریم کورٹ میں بھی ہوئی. سپریم کورٹ میں جب یہ کانٹینٹس پڑھے گئے ٹرانسکرپٹ کے، تو تینوں ججز نے متفقہ طور پہ سپریم کورٹ میں یہ کہا کہ اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو بینیفٹ کرے کسی فورن پاور کو یا عمران خان صاحب نے جو کمیونیکیٹ کیا ہو. کچھ کمیونیکیٹ نہیں ہوا، بلکہ یہ بھی نہیں پتا کہ جو ان کے ہاتھ میں چیز تھی آیا اس کا سائفر سے کوئی تعلق بھی تھا یا نہیں تھا. ایک خط کی بات ہوئی جو کہ آج جج صاحب نے کہا یہ تو سائفر بھی نہیں ہے، یہ تو کسی کاپی کی بات ہو رہی ہے. سو قصہ ہے مختصر، سرکار کا بہت حد تک کیس آج ایکسپوز ہو چکا ہے. ابھی بہت تھوڑا سا کیس پڑھا گیا، ابھی صرف FIR پڑھی گئی ہے، چارج پڑھا گیا ہے، قانون پڑھا گیا ہے، اور بہت زیادہ شاکنگ باتیں سامنے آئی ہیں. آج سے ایویڈنس کل پہ گیا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ کل میں اپنے آرگومنٹس کو کنکلوڈ کر کے فارمولیٹ کر دوں گا. بحث کنکلوڈ ہو کے پھر سرکار نے جو اپنے پوائنٹس لینے ہیں اپنا کیس ایکسپلین کرنے یا سنبھالنے کے لیے وہ اپنا موقع لیں. میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کتنی عجیب بات ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر الزام یہ ہے کہ آپ نے ایک سیکرٹ چیز عوام کو دے دی اور عدالت میں وہ سیکرٹ چیز لائی ہی نہیں گئی کیونکہ عوام کو پتہ چل جائے گی، یا عوام اور میڈیا اس ٹرائل میں انٹر ہی نہیں ہو سکے. اگر یہ چیز آلریڈی عوام اور میڈیا کے نوٹس میں تھی اور سب کو پتہ ہے کہ عمران خان نے کیا کیا، تو پھر یہ سیکرٹ ٹرائل کیوں؟ اور یہ اس ڈاکیومنٹ کو سیکرٹ ڈاکیومنٹ کیوں کہا جا رہا ہے؟ سیکرٹ ڈاکیومنٹ تو چلے ہو سکتا ہے، وہ ایگزیبٹ ہی نہیں ہوا. تو اگر وہ ایگزیبٹ ہی نہیں ہوا تو وہ سرکار کے کیس کا حصہ ہی نہیں ہے، وہ استغاثے کا حصہ ہی نہیں ہے. نہ وہ دیکھا جا سکتا ہے، نہ وہ پڑھا جا سکتا ہے، نہ ججز اس کو دیکھ سکتے ہیں. سو جو مین کیس جس کے اوپر کیس ہے وہ سرے سے موجود ہی نہیں ہے. سائفر پروسیکیوشن کے کیس کا حصہ ہی نہیں ہے. جج صاحب نے 10 منٹ کے بعد بھی کنکلوڈ کرنے سے پہلے یہی کہا میں تو وہیں کا وہیں رکا ہوا ہوں کہ سائفر کے دوران. تو کیا اسی ہفتے یہ کیس وائنڈ اپ ہوتا ہوا دکھائی دے؟ کیس وائنڈ اپ ہوگا جی انشاءاللہ، اور فیصلہ بھی اسی ہفتے. ٹھیک، بہت شکریہ. اس بات کو سنبھال پاتی ہے نہیں. کل دوبارہ آرگیومنٹس ریزیوم ہوں گے یہیں سے. ابھی معاملہ سب جوڈس ہے. اب امید کرتے ہیں کہ آج جتنی باتیں عدالت کے سامنے آئیں وہ خان صاحب کے لیے، شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے بڑی فیوریبل تھی، شاکنگ تھی کہ یہ کیسے ہوا ہے. اچھا، میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کچھ سوالات اٹھائے. انہوں نے عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کی جب آپ نے تقریر پڑھ کے سنائی تو انہوں نے عمران خان صاحب کہ یہ وہ تقریر ہے یا یہ وہ بات ہے جو عوام کو کمیونیکیٹ کی ہے، جس پر 14 10 سال کی سزا جو ہے یہ سنائی گئی ہے. تو ان کو 2-3 دفعہ پڑھنے کے بعد بھی سمجھ نہیں آئی کہ اس تقریر میں ایسا کچھ نہیں ہے، یہ ایک سیاسی سپیچ ہے. یہی بات ہے جو آج بہت فیوریبل تھی، جو خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے حق میں آئی ہے. سو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہتری ہوگی اور یہ کیس ایکوٹ ہوگا. بالکل. اچھا یہ بتائیں کہ عمران اس کا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس بلڈنگ میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر بہت سارے لوگوں کا حق ہوتا ہے جن کے خلاف کیسز، یہ بڑے کنٹروورشل کیسز ہیں جو اسلام آباد میں کنکلوڈ ہوئے، 3 کیسز. میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو اسی تیزی سے انصاف اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی دینا چاہیے. 3 سے 5 دن مختص کر دیں اس رمضان کے اندر خان صاحب کے کیسز کے لیے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. نواز شریف صاحب کو تو بہت جلدی یہاں سے جو ہے ریلیف مل چکا تھا، تو اس حوالے سے کوئی آپ درخواست بھی دائر کریں گے؟ میرے کلائنٹ کا نام عمران خان ہے، میرے کلائنٹ کا نام نواز شریف نہیں ہے. بینچ اپنی مرضی سے کیس سنتا ہے اور مرضی سے ریسٹ کرتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں بھی 3 دن مل جائیں اور ہم عدالت کا وقت نہ ضائع کریں اور جلد از جلد ہم اپنے کیسز پریزنٹ کریں. دیکھیں
साइफर का केस रिजल्ट, साइफर सबसे सीरियस केस है जो बनाया गया, सबसे पहला केस है। साइफर एक्सपोज हो गया तो समझे जो साइफर का अंजाम बाकी सारे केसेस का भी वही अंजाम। थैंक यू। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर। एक खड़ा रहा, एक खड़ा। नहीं देखिए, ये तो स्पीकर साहब के पास ये इख्तियार ही नहीं है। वो तो जब भी जो भी आज़ाद भी ग्रुप होता है और अगर आज़ाद ग्रुप भी लोग आ जाते हैं और वो कोई आपस में उसका साइन करवाते हैं, दस्तखत करवाते हैं कि फलाना जो है ना हमारा लीडर है, तो स्पीकर को करना पड़ता है। मतलब मैं समझता हूँ कि स्पीकर एक ऐसी मुअज़्ज़ज़ पोस्ट है कि उसको आप कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहते, और हमारी उम्मीद है उनसे कि वो कानून के मुताबिक चले, रूल्स के मुताबिक चले, वो किसी की डिक्टेशन ना लें। तो अगर आपको दीवार के साथ लगाया जाता है तो फिर आपके पास क्या ऑप्शन है? देखिए, अभी तो हमें कोई ऑफिशियल पता नहीं चला है, लेकिन वो हम देख रहे हैं। मतलब हर एक चीज़ को कोर्ट की तरफ नहीं लेके जाना चाहिए, और हम समझते हैं कि हमें कोर्ट की तरफ ना मजबूर करें। स्पीकर साहब जो है ना अपना जो कानूनी जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरी करें। असल कैसे साहब, ऐसी बात है कि एक पार्टी का वो हिस्सा रहे हैं या हैं, ये वही बताएंगे आपको। और एक आपकी एफिलिएशन तो होती है, 24 करोड़ आवाम की एफिलिएशन है उनके साथ। तो अगर कोई बंदा किसी की तरफ रुझान रखता है तो मेरे ख्याल से उसको आप ये नहीं कह सकते या नेगेटिविटी नहीं देख सकते। बहरहाल वो ये डिसाइड करेंगे कि वो किस तरफ है। बाकी मेरी पाकिस्तान की आवाम से यही अपील है कि प्लीज़ आवाज़ उठाइए। फवाद को 5 महीने की कैद से उनको रखा हुआ है अंदर, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में है वो। मुलाकात की हमें सिर्फ जुमे की इजाज़त है, लेकिन अब हमारी वो भी बंद कर दी गई है मुलाकात। तो जितनी भी मुलाकात है वो सारी की सारी अब मेरी अदालतों में होती है। और मेरी दरख्वास्त है कि प्लीज़ हमारे लिए स्पेशल आप दुआ करें कि फवाद खैर आफियत से वापस आ जाए। उनका ये है कि अभी वो ज़ेरे हिरासत हैं, और आपको पता है कि उनको बहुत से मुकदमात का सामना है। जब तक वो खुद बाहर नहीं आते और या अपनी तरफ से वो कोई स्टेटमेंट नहीं देते कि वो किस पार्टी से अपना रुझान रखते हैं या किस पार्टी से वो मुंसलिक हैं, तो सिर्फ प्लीज़ उनकी बात पे आप ध्यान दें। जब वो आएंगे खैर आफियत से या वो अंदर से भी किसी पार्टी का ऐलान करना चाहते तो ये सोलली उनका डिसीजन है। मैं अगर कहूँ कि जी वो इसमें चले गए हैं, उसमें चले गए हैं, या कोई और बंदा कहे, तो प्लीज़ उसको इतना आप ना वो करें जब तक वो खुद नहीं कहते कि मैं कहाँ हूँ। तो लग रहा है कि उनकी